जी बेटे, सबक का उन्वान है शायरों के लतीफ़े। लतीफ़े बेटे कहा जाता है चुटकुले, शगुफ़े, कोई दिलचस्प बात। तो लतीफ़े का क्या मतलब है? चुटकुले, शगुफ़े या दिलचस्प बात। तो ये सबक बेटे जो शायरों के लतीफ़े आपके सामने पेश खिदमत है, इसके कुछ मकासद हैं। कहते हैं जी कि तमाम इंसानों में अल्लाह ताला ने एक खूबी ऐसी रखी है जिसमें से वो दूसरे को हंसने और खुश होने का मौका देता है। ये इंसान की हिस्से मज़ाह ही है, ऐसी हरकतें या बातें करता है जो इंसान की ये हिस्से मज़ाह ही है जिससे वो ऐसी हरकतें या बातें करता है जिससे लोग बिला साख्ता हंसने पर मजबूर हो जाते हैं। हिस्से मज़ाह हर इंसान में मौजूद होती है, मगर आम लोगों की निस्बत कहते हैं कि शुअरा की हिस्से मज़ाह जो है वो ज़्यादा तेज़ होती है और आम गुफ्तगू में भी वो ऐसे पहलू निकाल लेते हैं जिस पर इंसान मुस्कुराने पर मजबूर हो जाता है। तंज़ो मज़ाह पैदा करने के लिए इंसान का शगुफ्ता मिजाज और हाज़र दिमागी होना इंतहाई लाजमी है। कि तंज़ो मज़ाह जिस शख्स ने करना हो तो उसके लिए उसका मिजाज के अंदर शगुफ्तगी और हाज़र दिमागी जो है वो इंतहाई अहम चीज़ है। तीसरी खूबी कहते हैं जी कि मज़ाहिया इंसान में बर्दाश्त का होना कहते हैं बहुत ज़रूरी है। जिसमें बर्दाश्त ना हो तो मज़ाह से लुत्फ़ नहीं हो सकता, क्योंकि जब उसे मज़ाक का निशाना बनाया जाएगा तो वो बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। और ये लाजमी अमर है कि जो दूसरों को मज़ाक का निशाना बनाता है खुद भी कभी ना कभी निशाना बन जाता है। तो अल्लाह ताला ने कहते हैं जी हर शख्स में कुछ ऐसी खूबियाँ रखी हैं, अता की हैं जो उसे दूसरों से मुमताज़ करती हैं। ऐसी ही खूबियों में से एक खूबी अंदाज़ गुफ्तगू है। हर इंसान को अल्लाह ताला ने ऐसा अंदाज़ दिया है जो किसी न किसी हवाले से दूसरों से मुख्तलिफ है। अपने ज़ेर मुताला सबक में अपने इस ज़ेर मुताला सबक में हम मुख्तलिफ शुआरा के अंदाज़ गुफ्तगू से मुतारफ़ होंगे। इस सबक के अंदर भी हम लोग क्या करेंगे जी, इस ज़ेर मुताला जो सबक है इसमें मुख्तलिफ शुआरा के अंदाज़ गुफ्तगू से मुतारिफ़ होंगे। कहते हैं जी शुआरा भी चूँकि आम इंसानों के साथ रहते हैं, आम लोगों की गुफ्तगू और मजालस व महाफ़िल में शरीक होते हैं। तमाम इंसानी ज़रूरियात और मसाइल से इन्हें भी वास्ता पड़ता है, इसलिए बहुत से अशार हालात और वाक़यात के मुताबिक होते हैं। चूँकि शायरों की ज़िंदगी के अंदर बेटा शेर व शायरी बहुत ज़्यादा होती है, तो वो अपनी रोज़मर्रा की गुफ्तगू में भी अगर मौका महल की मुनासबत से कोई शेर इस्तेमाल किया जाए तो कहते हैं जी गुफ्तगू की शान बढ़ जाती है। हमारे ज़ेर मुताला सबक का एक मकसद ये भी है कि हमें बरमौका अशार के इस्तेमाल का सलीका आ जाए। हमें बहुत से अशार याद होंगे मगर हमने कभी उन्हें अपनी गुफ्तगू में इस्तेमाल नहीं किया। यकीन बेटा ऐसा ही है। हालांकि जो अशार हमें याद हैं वो अक्सर मौका महल के मुताबिक इस्तेमाल किए जा सकते हैं। हमें चाहिए कि जो अशार याद हों उन्हें आम गुफ्तगू में ज़रूर इस्तेमाल करें। जैसा कि आप लोग इस चैप्टर के अंदर देखेंगे कि शायरों के जो चुटकुले दिए गए हैं, शगुफ़े दिए गए हैं, उनकी जो दिलचस्प बातें यहाँ पर ज़िक्र की गई हैं, उसके अंदर उन्होंने शेर व शायरी का भी इस्तेमाल किया है। चूँकि शायर हैं और शायरी के साथ वो हिस्से मज़ाक भी रखते हैं, तो वो इस चीज़ को भी मलहूज़ खातर रखते हैं। तो आइए बेटे सबक के पहले लतीफ़े की तरफ चलते हैं। सबक के पहले लतीफ़े के अंदर बेटे लिखा हुआ है जी कि एक दिन लखनऊ में मीर और मिर्ज़ा के कलाम पर दो शख्सों ने तकरार में तूल खींचा। एक दिन लखनऊ में मीर और मिर्ज़ा के कलाम पर दो शख्सों ने तकरार में तूल खींचा। तकरार का लफ्ज़ी माना बेटे है बहस, और तूल खींचना बात का बढ़ जाना। कि दोनों दो शख्सों की बहस हुई मीर और मिर्ज़ा के कलाम पर। एक शख्स कह रहा था कि मीर जो हैं वो बड़े शायर हैं, और दूसरे क्या कह रहे थे जी, मिर्ज़ा जो हैं वो बड़े शायर हैं। तो इस बारे में दोनों की बहस हुई और बहस लंबी होती चली गई। अच्छा बेटा, यहाँ पर जो मिर्ज़ा का जिक्र किया जा रहा है इससे मुराद मिर्ज़ा गालिब नहीं है बल्कि मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा हैं। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा मुराद हैं कि मीर और मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा के कलाम पर दो शख्सों ने तकरार में तूल खींचा। दोनों ख्वाजा बासित के मुरीद थे। उन्हीं के पास गए और अर्ज़ की कि आप फरमाएं। दोनों ने सारा मामला ज़िक्र किया। क्या कहा कि मेरा कहना ये है, एक शख्स ने कहा कि मेरा कहना ये है कि मीर बड़े शायर हैं, उम्दा शायर हैं, और दूसरे कहता है जी कि मेरा कहना ये है कि मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा जो हैं ये बड़े शायर हैं। तो इस बारे में दोनों की बहस हुई थी। तो दोनों अपने उस्ताद जो थे ख्वाजा बासित, ये बेटे MCQ में पूछा जा सकता है,
تو ان کے پاس چلے گئے اور عرض کی کہ آپ فرمائیں کہ دونوں میں سے عمدہ شاعر کون ہے؟ تو کہتے ہیں جی انہوں نے کہا کہ دونوں صاحب کمال ہیں۔ انہوں نے کیا کہا؟ دونوں صاحب کمال ہیں، مگر فرق صرف اتنا ہے کہ میر صاحب کا کلام آ ہے اور مرزا صاحب کا کلام واہ ہے۔ آہ کے اندر بیٹے ایک درد کی کیفیت پائی جاتی ہے، تو میر کے کلام کے اندر ایک درد پایا جاتا ہے، اور اسی طرح مرزا محمد رفیع سودا کے اندر واہ کی کیفیت پائی جاتی ہے۔ تو اس لیے خواجہ باسط نے کیا ذکر کیا کہ انہوں نے کہا کہ دونوں صاحب کمال ہیں، دونوں بڑے شاعر ہیں، مگر فرق اتنا ہے کہ میر صاحب کا کلام آ ہے اور میر صاحب کا کلام آ ہے اور مرزا محمد رفیع سودا کا کلام با ہے۔ مثال میں میر صاحب کا شعر پڑھا، تو اس کے آگے بیٹے خواجہ باسط نے دونوں حضرات کے دونوں شاعروں کا ایک ایک شعر پڑھا مثال کے طور پر۔ پہلے شعر جو ذکر کیا گیا وہ میر صاحب کا ہے، تو دونوں اشعار کے اندر مضمون ایک ہی ہے، لیکن انداز بیان دونوں کا مختلف ہے۔ ایک کا آہ والا انداز ہوگا میر تقی میر کا، یعنی کہ، اور مرزا محمد سودا کا جو انداز بیان ہے شعر کے اندر اسی مضمون کو وہ ذکر کریں گے تو وہ واہ والے انداز میں ذکر کریں گے۔ تو پہلا شعر ہے میر کا، تو کیا کہتے ہیں جی؟ سرہانے میر کے آہستہ بولو، سرہانے میر کے آہستہ بولو، ابھی ٹک روتے روتے سو گیا ہے۔ تو یہاں پر کیا ہے جی؟ ٹک کا لفظی معنی بیٹے ذرا، ٹک کا لفظی معنی کیا ہے؟ ذرا، کہ میر تقی میر کے کہتے ہیں جی سرہانے میں آہستہ آہستہ بولو، ابھی وہ ٹک روتے روتے سو گیا ہے۔ پھر مرزا محمد رفیع سودا کا شعر پڑھا، کس نے؟ خواجہ باسط نے۔ مرزا محمد رفیع سودا کا شعر پڑھا، اسی مضمون کو وہ کیسے ذکر کرتے ہیں؟ تو مرزا محمد رفیع سودا ذکر کرتے ہیں جی سودا کی جو بالیں پہ ہوا شور قیامت، سودا کی جو بالیں پہ ہوا شور قیامت، خدام ادب بولے ابھی آنکھ لگی ہے۔ بالیں بیٹے کہا جاتا ہے سرہانے کو، تو کہا جا رہا ہے سودا کی جو بالیں پہ ہوا شور قیامت، خدام ادب بولے، خدام کا لفظی معنی خدمت کرنے والے، خدام ادب بولے ابھی آنکھ لگی ہے۔ تو دونوں کے انداز تحریر کے اندر میر تقی میر کے انداز تحریر میں آہ کا تذکرہ ہے، اور مرزا محمد رفیع کے شعر کے اندر واہ کا انداز بیان کو اپنایا گیا ہے۔ تو پھر کہتے ہیں جی اس کے بعد کیا ہوا؟ ان میں سے ایک شخص جو مرزا کے طرفدار تھے، ایک شخص جو مرزا کے طرفدار تھے، اس مرزا سے مراد بیٹے مرزا غالب مراد ہیں۔ ان میں سے ایک شخص جو مرزا کے طرفدار تھے، اس مرزا سے بھی مراد مرزا محمد رفیع سودا ہی ہیں۔ تو ان میں سے ایک شخص جو مرزا محمد رفیع سودا کے طرفدار تھے وہ مرزا کے پاس بھی آئے، وہ مرزا کے پاس بھی آئے اور سارا ماجرا بیان کیا۔ مرزا بھی میر صاحب کے شعر کو سن کر مسکرائے، مرزا بھی میر صاحب کے شعر کو سن کر مسکرائے اور کہا شعر تو میر کا ہے مگر داد خواہی ان کی دادا کی معلوم ہوتی ہے۔ شعر تو میر کا ہے، کہتے شعر تو میر کا ہے، کہ شعر تو یہ میر نے ہی لکھا ہے، لیکن اس کے اندر جو داد خواہی معلوم ہوتی ہے، اس میں جو فریاد ہے، داد خواہی آپ کا لفظی معنی ہوتا ہے بیٹے انصاف چاہنا یا فریاد کرنا۔ تو کہتے ہیں اس کے اندر جو ایک درد فریاد پائی جا رہی ہے وہ اصل میں ان کی نہیں ہے، وہ ایسا لگ رہا ہے جیسے بچوں کو پالنے والی دایا کی ہو۔ داد خواہی کا لفظی معنی کیا بیان کیا ہے؟ فریاد۔ اور دادا کس کو کہتے ہیں؟ دادا کہا جاتا ہے بچوں کو پالنے والی ملازمہ، جس کو دایا یا دائی بھی کہہ دیا جاتا ہے۔ تو کہا جا رہا ہے جی کہ مگر شعر تو میر کا ہے مگر داد خواہی ان کی دادا کی معلوم ہوتی ہے۔ یہ تھا بیٹے ہمارے آج کا سبق، تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سبق سمجھ آ چکا ہوگا۔ آج کے سبق میں ہم لوگوں نے بیٹے اس مصنف کا تعارف پڑھا ہے، اس کے اندر جو MCQs تھے ان کو حل کیے، اور اسی طرح سبق کا جو تعارف ہے، سبق کے اندر کیا کچھ چیزیں ہیں، شاعروں کے لطیفے، لطیفہ کسے کہتے ہیں، اور شاعروں کی زندگی کے بارے میں کچھ ذکر کیا گیا تھا، وہ آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اس سے مزاح کے طور پر جو چیزیں ہوتی ہیں شاعروں کی زندگیوں کے اندر اس کو بیان کیا گیا ہے، اور سبق کی ریڈنگ کا جو پہلا لطیفہ ہے، سبق کے اندر جو سب سے پہلا لطیفہ ہے اس کو ہم لوگوں نے پڑھا ہے۔ امید کرتا ہوں بیٹے آپ لوگوں کو سبق سمجھ آ چکا ہوگا۔ تو انشاءاللہ کل اگلے سبق کے ساتھ ہم سب حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔